मीरा की वालदा ने ये क्लेम किया कि उनकी जो बेटी है अदाकारा मीरा जी, पाकिस्तान की नामवर अदाकारा हैं, उनको अमेरिका न्यूयॉर्क के किसी पागल खाने में दाखिल करवा दिया गया है। अब जब 5 अप्रैल को उनकी बात हुई तो बकौल मीरा जी की वालदा के, मीरा ने घबराते हुए कहा कि मुझे डॉक्टर्स यहाँ पर मेंटल हॉस्पिटल ले आए और मुझे नहीं पता कि ये मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, खबरनामा के साथ मैं हूं असद अली। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे मोइन जुबैर से। मोइन जुबैर कौन है? मोइन जुबैर वो रिपोर्टर है जिन्होंने मीरा की खबर ब्रेक की कि उनको अमेरिका में एक मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल करवा दिया गया। अब ये खबर है क्या, ये उन्हीं से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोइन जुबैर, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया, आपने एक टाइम दिया और मीरा से मुतल्लिक आपने जाना। तो मीरा की वालदा ने ये क्लेम किया कि उनकी जो बेटी है अदाकारा मीरा जी, पाकिस्तान की नामवर अदाकारा हैं, उनको अमेरिका न्यूयॉर्क के किसी पागल खाने में दाखिल करवा दिया गया है। तो ये जैसे ही मीरा जी की वालदा शफकत ज़ाहरा साहिबा ने इस बात का इजहार हमसे किया तो बीइंग अ जर्नलिस्ट हमें ये जानना ज़रूरी था कि किन वजूहात की बुनियाद पर उनको जो मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल करवा दिया गया, क्योंकि पाकिस्तान की एक ऐसी अदाकारा है जिन्होंने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में उस दौर में काम किया जब फिल्म इंडस्ट्री रूज पर थी, और अभी भी बड़ा अच्छा काम कर रही है। उनकी रिसेंटली जो फिल्म बाजी रिलीज हुई थी वो भी अच्छा बिजनेस कर गई। तो हमें भी ज़रा एक क्यूरियोसिटी बढ़ी कि हम भी जानें कि वो किन मुश्किलात में इस वक्त अमेरिका में फंस चुकी हैं। तो जब हमने अदाकारा मीरा जी की वालदा से रब्ता किया और उनसे मुलाकात का वक्त मांगा तो उन्होंने उस मुलाकात में बताया और उस इंटरव्यू में बताया, जो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं। मेरे उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मीरा से मेरी मुलाकात शफकत ज़ाहरा साहिबा जो उनकी वालदा है, उनकी बात आखिरी बात 5 अप्रैल को हुई। अब जब 5 अप्रैल को उनकी बात हुई तो बकौल मीरा जी की वालदा के, मीरा ने घबराते हुए कहा कि मुझे डॉक्टर्स यहाँ पर मेंटल हॉस्पिटल ले आए और मुझे नहीं पता कि ये मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हैं। ये मुख्तसर सी बात घबराते हुए मीरा ने अपनी वालदा से गई। ये उनकी वालदा ने हमसे कहा, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर वो इंटरव्यू सारा देख सकते हैं। तो यहाँ तक तो सारी सिचुएशन होगी, लेकिन कुछ टीवी चैनल्स और कुछ यूट्यूब चैनल्स ने ये कहा कि मीरा बिल्कुल वहाँ पर सेफ है और ऐसी कोई बात बिल्कुल नहीं हुई। लेकिन अब अंदर की बातें कुछ ये भी लोग शेयर कर रहे हैं कि मीरा चंद कुछ अरसे से याद दे रही थी, अपना इलाज करवा रही थी, और अमेरिका में भी इस सिलसिले में जब वो डॉक्टर के पास किसी क्लिनिक में अपना चेकअप करवाने गई तो डॉक्टर ने जब उनकी मेडिकल हिस्ट्री के मुतालिक पूछा कि आप क्या कर रही हैं, कौन सी दवाइयाँ लेती हैं, क्या क्या आपको प्रॉब्लम है, तो उसके बाद कुछ लोगों ने ये कहा कि जी मीरा ने वहाँ पर कहा है कि मैं वहाँ की पाकिस्तान में एक बड़ी एक्ट्रेस हूँ, मुझे यहाँ पर उस तरह का प्रोटोकॉल नहीं दिया जा रहा। तो जिस पर मीरा ने जब इस तरह की बातें शुरू की तो मेडिकल हिस्ट्री को देखते हुए डॉक्टर ने कहा कि आप एक बार अपना मेंटल हेल्थ चेकअप जरूर करवाएं। तो जाहिर बात है मेंटल चेक है जो आपका मेंटल जो चेकअप है वो किसी साइकाइट्रिस्ट किसी मेंटल हॉस्पिटल में जाकर होगा। तो ये र्यूमर्स है कि जी मीरा ने वहाँ पर ये बात की और उसके बाद मीरा को मेंटल हॉस्पिटल डॉक्टर्स के कहने पे ले जाया गया, क्योंकि ये सारे र्यूमर्स हैं। मीरा जी की वालदा के मुताबिक सिर्फ 5 अप्रैल को आखिरी बात हुई और वो आखिरी बात ये थी कि मीरा ने कहा कि मुझे पागल खाने ले आए। ये अब सारी बातें हैं और एक और र्यूमर अब ये फैल गया है कि ये बात कंफर्म है कि मीरा मेंटल हॉस्पिटल है वो वहाँ पर गई हैं, ये बात कंफर्म है। कुछ लोग र्यूमर्स फैला रहे हैं और कैप्टन नवीद की ज़मानत पर उनको मेंटल हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया है, यहाँ तक कि लोगों ने रिहाई तक का लफ्ज़ यूज़ कर दिया, तो ये रिहाई मिली है उसकी। अब जब ये सारा सीन हो गया और अब फाइनली लोग ये कह रहे हैं, र्यूमर्स ये फैला रहे हैं कि 48 घंटों में अमेरिका छोड़ने का उसको कहा जा रहा है कि वो अमेरिका छोड़ के चली जाए। ज़मानत पे कैप्टन नवीद की उसको डिस्चार्ज कर दिया और ये कह रहे हैं कि 48 घंटों में उसको अमेरिका छोड़ने का ऑफर दे दिया गया। अब ये सारे र्यूमर्स हैं। हमेशा जब भी मीरा जी की कोई खबर आएगी तो र्यूमर्स का बाजार गर्म हो जाता है, क्योंकि मीरा जी से मुतल्लिक कोई भी बात एक बड़ी खबर साबित हो जाती है। एक दौर था जब हैरेसमेंट में लोग बड़ी बातें करते थे
تو کسی نے جھوٹی خبر میرا جی سے متعلق پھیلا دی کہ میرا جی نے اعلان کیا ہے کہ میں ہراسمنٹ پر ایک کتاب لکھوں گی. تو یہ خبر تھی. اب میرا نے ایسی بات کہی نہیں تھی, اگر کہیں بھی تھی تو آن ریکارڈ تو تھا ہی نہیں کچھ. تو لوگوں نے جو خبر بنانی ہے وہ ریومرز کی خبر بنا رہے ہیں اس ٹائم, اور اس وقت تک ریومرز پھیلتے رہیں گے جب تک میرا جی خود سامنے آ کر یہ نہیں بتاتے کہ میرے ساتھ ایکچولی ہوا کیا تھا. تو یہ اب تک کا سارا سینیریو ہے جو کہ میں نے آپ کو بتا دیا. اچھا وہ یہ بتائیں کہ ان کی والدہ نے جو ہے نا, ان کی والدہ نے بھی کہا کہ پاکستان کے اعلیٰ حکام سے کہا کہ میری بیٹی کو جو ہے نا واپس پاکستان. تو پاکستان کے اعلیٰ حکام جو ہے اس معاملے میں کیوں دخل اندازی نہیں دے رہی؟ اگر کوئی ایسا معاملہ ہے کہ امریکن جو ہاسپٹل تھا, میڈیکل ہاسپٹل جو بھی تھا, وہاں ان کی طرف سے کوئی خبر آئی ہو کہ ہاں جی ایسا ہوا ہے, تو جس کے بعد کیا نا پاکستان, ان کی والدہ نے جو ہے نا پاکستانی حکام سے جو ہے مدد کی اپیل کی, تو پاکستانی حکام اس میں کیوں نہیں شامل ہو؟ دیکھیے جیسے ایک سوری میں آپ کی بات کاٹوں, جیسے پہلے بھی انہوں نے جو ہے نا جب لاک ڈاؤن لگا تھا تب انہوں نے اپیل کی تھی کہ میری مدد کی جائے, تو تب بھی کوئی کچھ نہیں ہوا. کیا ہوا تھا تب جب اپیل کی تھی تو اس کے بعد جب فلائٹ چلی تھی تو میرا جی کو پاکستان ایمبیسی, جب ساری فلائٹ چلی تھی, آپ کو یاد ہوگا کہ تمام ممالک اپنے شہریوں کو نکال رہے تھے, تو میرا جی بھی اسی فلائٹ میں پاکستان آئی تھی. تو اس وقت بھی حکومت پاکستان نے تمام اپنے شہریوں کی جو ان کی وہ فریاد آپ کہہ رہے ہیں, جو کہہ رہے تھے کہ ہم نے پاکستان واپس جانا ہے, اسپیشل فلائٹس کے لیے پاکستان آئے تھے. تو اب بھی اگر اس میں میرا جی اگر کسی پرابلم میں وہاں پھنسی نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی سفارت خانہ خاص طور پہ امریکہ میں تو کافی زیادہ ایکٹیو ہے اور وہ اس بات کو چیک بھی کر رہا ہوگا. لیکن اب جو ریومرز پھیل چکے ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ سمجھ نہیں لگ رہی کہ خبر کو کہاں سے پکڑا جائے. ریومرز یہ پھیل گئی کہ جی $50 لاکھ کوئی وہ ضمانتی بانڈز وہاں پہ جمع کروا دیے گئے, پھر کیپٹن نوید نے ضمانت دی کہ میں چھڑوا دے, میں ضمانت دیتا ہوں یہ پاکستان واپس سے ملے گی. پھر کہا گیا جی 48 گھنٹوں میں امریکہ چھوڑ دے. جب تک میرا جی خود سامنے نہیں آتی تب تک ہر بندہ جو بھی میرا جی سے متعلق کوٹ کرے گا وہ خبر بنے گی. میرا جی کی والدہ نے کہا کہ میری بیٹی اس وقت مینٹل ہاسپٹل میں ہے, اور میرا جی کے والد صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بالکل صحیح ہے. ہاں ایک چیز اور بتاؤں گا آپ کو کہ میرا کچھ مینٹلی طور پہ اس حوالے سے ڈسٹرب ضرور تھی کہ پاکستان میں جو ان کو ایڈورٹائزنگ ایجنسیز ہیں وہ کام نہیں دیتی. وہ اس بات کا اظہار کئی مواقع پر کرتی رہی ہیں کہ انہی کی جو ایج فیلوز ہیں جو انڈسٹری میں ان کے ساتھ ہی ہیں وہ آج ہر ایڈس میں, ہر بڑے ایڈ میں موجود ہوتی ہیں. تو لیکن ان کے مقابلے میں جو باقی وہ جو ایکٹریسز ہیں ان کے مقابلے میں وہ ایسی کنٹروورسیز سے نہیں, یہ وہ کنٹروورسی تو دیکھیں نا وہ ان کے ساتھ اٹیچ کر دی جاتی ہیں, وہ خود پھیلا رہی ہیں یا ان کے ساتھ اٹیچ کر دی گئی, یہ ایک غلط بات ہے. وہ کہتی ہیں کہ میں بھی ان کے پائی کی ایک اداکارہ ہوں پاکستان کی, مجھے اس طرح کا کام نہیں دیا جاتا, میری فلم ہٹ ہوئی باجی اور اس کے بعد مجھے کسی نے کوئی کام نہیں دیا, کوئی ایڈورٹائزنگ ایجنسی ان کو نہیں پوچھ رہی, کوئی بڑی ٹرانسمیشن ان کو نہیں مل رہی. تو وہ اس حوالے سے ضرور ڈسٹرب ہے. اس بات کا اظہار ان کے والد صاحب نے بھی کیا ہے. تو اب جب تک میرا جی خود سامنے نہیں آئیں گی بالکل بھی سمجھ نہیں لگے گی کہ اندر کی بات ہے کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ جو کچھ عرصے پہلے ایک فراڈ کا کیس چل پڑا کہ میرا جی نے فراڈ کیا, خبر چل رہی, پھر لوگوں نے اندر کی پتہ نہیں کیا کیا خبریں چلا دی کہ جی میرا جی یہ بھی کر گئی, میرا جی وہ بھی کر گئی. تو اس وقت تک وہ ریورس پھیلتے رہے جب تک میرا خود سامنے نہیں ہے, اور الٹیمیٹلی ان کو پھر آگے پریس کانفرنس میں بتانا پڑا کہ ریئلٹی اصل میں ہے کیا. تو ابھی بھی وہی بات ہے کہ سب کو انتظار ہے کہ میرا جی ویڈیو میسیج ریلیز کریں یا کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ بتائیں, ٹویٹ کر دیں, کوئی انسٹا پہ پوسٹ لگا دیں کہ میرے ساتھ اصل میں ہوا کیا ہے. تو ابھی تک کی مختصر کہانی یہی ہے کہ میرا جی وہاں پر معمول کا چیک اپ کروانے گئی تھی, اور آخری بات ان کی والدہ کے بقول ان سے ہوئی 5 تاریخ, اور اس کے بعد ان کا کوئی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, معین زبیر نے جو ہے ساری کہانی جو ہے نا ہمارے سامنے کھول دی ہے. تو ہم معین زبیر کو جو ہے نا فردر بھی جو ہے نا فالو اپ لیتے رہیں گے کہ جب ان سے میرا جی کا تعلق کوئی رابطہ ہوتا ہے کہ میرا جی کوئی ویڈیو پیغام دیتی ہے تو اس پہ بھی جو ہے ہم معین سے جو ہے فالو اپ لیتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.